نگاہوں کو جما رکھا ہے، ذرے ذرے پہ نگاہوں کو جما رکھا ہے، ارے ان کی آمد نے تو دیوانہ بنا رکھا ہے، ان کی آمد نے تو دیوانہ بنا رکھا ہے، اور کہیں بے ہوش نہ ہو جائے، یہ زمانہ ہوش نہ ہو جائے زمانہ سارا، اس لیے بس اس لیے حسن کو پردوں میں چھپا رکھا ہے، اس لیے حسن کو پردوں میں چھپا رکھا ہے، خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، بس اس لیے حسن کو پردوں میں چھپا رکھا ہے، کیونکہ کہیں بے ہوش نہ ہو جائے، یہ زمانہ سارا کہیں بے ہوش نہ، ایسا تجھے خالق نے ترادار بنایا کہ یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا، کہیں بے ہوش نہ ہو جائے زمانہ سارا، بس اس لیے حسن کو پردوں میں چھپا رکھا ہے، تو پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ چند شعر قاری صاحب کے حکم کے مطابق مل کر پڑھنے والا کلام سرکار کے حسن کا تذکرہ ہے، تو مل کر کہ لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے، لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے، ساڈے آقا دے لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے۔ بھئی سب کو یقین ہے نا، سب نو اس گل تے یقین ہے کہ بابا دے بلند ہاتھ بلند کر کے کہ لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے، ساڈے آقا دے لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے، ویکھو ویکھو میرے ویکھو ویکھو میرے سرکار
वेखो वेखो मेरे, हाँ वेखो वेखो मेरे, ओ सरकार बड़े सोने ने, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने, साडे आका दे लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े। भाई माशाल्लाह जिन्ना पंडाल है ना उन्नी आवाज नहीं आई। तैयार सरकार दे हुसन दे जिक्र, फिर लबो रुखसार दा जिक्र, ते आशिक चुप करके बैठे। बाबा दे बुलंद कि लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने, साडे आका दे लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने। वेखो वेखो साडे, हाँ वेखो वेखो साडे, ओ सरकार बड़े सोने ने, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने। कहंदी हलीमा मुख वेख लजपाल दा, लब के ले आवां किथों मैं सोना तेरे नाल दा। चौदहवीं दा चंद ते अरशां दा तारा, कसमे खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। गोदी च लेके सरकार नो, सोने नबी मन ठार नो, आखे हलीमा सादिया, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने, मेरे सोने दे लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने। वेखो वेखो मेरे, वेखो वेखो मेरे, ओ दिलदार बड़े सोने ने, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को पूछा, तो शेर पूरा वाक़या बयान हो गया कि एक रोज यूं जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम, एक रोज यूं जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम, तुमने तो देखे हैं जहां बतलाओ तो कैसे हैं हम। मैं कहते ये आसमान रूह अमीन कहने लगे, ऐ महजबी तेरी कसम, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने, साडे सोने दे लब बड़े। वेखो वेखो मेरे, हाँ वेखो वेखो मेरे, ओ सरकार बड़े सोने ने, लब बड़े सोने ने, रुखसार बड़े सोने ने। और आला हज़रत ने क्या खूब लब और रुखसार का जिक्र किया है, बहुत खूब। क्या फरमाते हैं, सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल दकन फूल बदन फूल।
शाहिद फूल क्योंकि लब बड़े सोने ने रुखसार बड़े सोने ने वो वेखो वेखो सारे हाँ वेखो वेखो सारे वो सरकार सोने ने लब बड़े सोने ने रुखसार बड़े सोने ने। अगर कोई सवाल करता है कि वेखो वेखो साढ़े सरकार बड़े सोने किथे वेखिए तो जवाब है ये ना सोचो ये ना सोचो कि वो आएंगे तो ठहरेंगे कहाँ वो तो खुशबू उतर जाते हैं तो फिर कहना पड़ेगा कि लब बड़े सोने ने रुखसार बड़े सोने ने। एक दफा एक जगह और बहुत ही प्यारा चुमिस्रा बयान किया है समाप्त फरमाया कि अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये इंसान ही इंसान वो इंसान है ये। मिलकर सुभान अल्लाह कहिए अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये इंसान ही इंसान वो इंसान है ये। तो लब बड़े सोने ने रुखसार बड़े सोने ने साडे आका दे लब बड़े सोने ने रुखसार बड़े सोने ने। आल दियां सग असी यारां दे गुलाम मिलकर यार सुभान अल्लाह। देखिए लामा साहब तशरीफ फरमा है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात ने हमें वो अकीदा दिया है कि हम सब अहले ईमान जो है सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सब नबिया को भी सहाबा को भी अहले बैत को भी सबको मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कई हैं जो अहले बैत में से किसी पे तनकीद करते हैं नौज़ुबिल्लाह और कोई हैं सहाबा को नहीं मानते नौज़ुबिल्लाह। तो शायर ने क्या लिखा है कि आल देयां सग असीं ते यारां दे गुलामा क्योंकि आल बड़ी सोहनी आल बड़ी सोहनी आका आल बड़ी सोहनी तेरे यार बड़े सोहने ने आल बड़ी सोहनी तेरे यार बड़े सोहने ने लब बड़े सोहने ने रुखसार बड़े सोहने ने। और जदों सरकार सल्लल्लाहु ने अपने दोवां नवासियां नूं अपने कंधे मुबारक ते उठाया ते आखिया फरूक ने आका सवारी बड़ी सोहनी है आखिया फारूक ने सवारी बड़ी सोहनी है सोना सवारी बड़ी सोहनी है ते सोने फरमाया सोने फरमाया सवारी बड़े सोहने ने सोने फरमाया हाँ सोने फरमाया सवार बड़े सोहने ने लब बड़े सोहने ने
رخسار بڑے سونے نے ساڈے سونے دے لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے اور اپنا بنائی جاندے جنوں جنوں ویکھ دے بس بس اپنا بنائی جاندے جنوں جنوں ویکھ دے اکا جنوں جنوں ویکھ دے وہ سونے دے سونے دے آنے والے وال بڑے سونے نے سونے دے آنے والے وال بڑے سونے نے لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے ویکھو ویکھو میرے ویکھو ویکھو لجپال بڑے سونے نے لب بڑے سونے نے رخسار بڑے سونے نے اب صرف ایک مطلع اور دو شعر پیش کروں گا پھر اجازت وہ ماہ فروزاں وہ نیئر چودویں کا چاند اور نیر تاباں کا مطلب آب و تاب سے چمکتا ہوا سورج سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کو شاعر نے تشبیہ دی ہے کیا کہ وہ ماہ فروزاں وہ نیر تاباں وہ ماہ حبیب خدا ہے وہ میرے مصطفیٰ ہے حبیب خدا ہے میرے مصطفیٰ ہے جو بارہ ربیع الاول کو آئے وہ بارہ ربیع الاول کو آئے جو اول بنیں گے وہ میرے مصطفیٰ ہیں جو اول بنیں گے وہی میرے مصطفیٰ وہ نیر تاباں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے نہ دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا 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 معاملہ پیش کیا تو شاعر یہاں پہ لکھتا ہے تو کیا تو نے دیکھا تو کیا تو نے دیکھا
یہ داور کے دلبر وہ طائف کی وادی یہ داور کے دلبر جو تنہا کھڑے ہیں وہ میرے مصطفیٰ ہیں جو تنہا کھڑے ہیں میرے مصطفیٰ ہیں بولو نا وہ ماہ فروزاں وہ نیر تاباں اور آخری شعر تو کیا تو نے دیکھا تو کیا تو نے دیکھا وہ جانا پھرانا کہ غیرت میں گم ہے ابھی تک زمانہ ابھی تک بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ روحانی معراج ہے تو کیا تو نے دیکھا وہ جانا پھرانا کہ غیرت میں غیرت تلک یہ زمانہ وہ رب کا بلانا اور سبھی کو بتانا وہ رب کا بلانا اور سبھی کو دکھانا یہ جو آ رہے ہیں یہ میرے مصطفیٰ ہیں یہ جو آ رہے ہیں میرے مصطفیٰ ہیں وہ ماہ فروزاں وہ نئی